वजीर आजम के जलसे में पाकिस्तानियों का समंदर था, जहां अरीना स्टेडियम कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान के नारों से गूंज रहा था, तो वहीं डोनाल्ड ट्रंप क्या काम कर रहे थे, जानकर सब पाकिस्तानियों के सर फख्र से बुलंद हो जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद आशिर एक और नई वीडियो के साथ। हमारी वीडियो को फेसबुक, व्हाट्सएप पर लाजमी शेयर करें। न्यूज शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट्स में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद जरूर कमेंट करें। अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात के नए दौर का आगाज होने जा रहा है। वाशिंगटन में वजीर आजम इमरान खान और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान बड़ी मुलाकात आज होगी। इससे पहले की अगर बात करें तो इमरान खान ने अरीना में पाकिस्तानियों से खिताब किया, जिसमें 30,000 पाकिस्तानियों ने इमरान खान का शानदार तरीके से इस्तकबाल किया। पूरा स्टेडियम कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान के नारों से गूंजता रहा। अमेरिका के शहर वाशिंगटन डीसी के कैपिटल वन अरीना में अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद से खिताब करते हुए वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि वो पाकिस्तान को रियासत मदीना की तर्ज पर एक फलाही रियासत बनाना चाहते हैं। इनका कहना था कि मुल्क में ताकतवर का एहसास शुरू हो चुका है। वजीर आजम इमरान खान ने मुल्की मईशियत पर बात करते हुए कहा कि ये मुश्किल वक्त है जो चंद माह या साल भर तक रहेगा, लेकिन हम मुल्क को मुश्किल से निकाल कर दिखाएंगे। इनका मजीद कहना था कि आज तक कभी किसी के सामने न झुका हूं और न अपनी कौम को कभी झुकने दूंगा। इमरान खान का कहना था कि मुल्क के ताजिरों को पाकिस्तान के कर्जों की दलदल से निकालने के लिए रजिस्टर होना पड़ेगा और टैक्स देना पड़ेगा। 10 साल पहले पाकिस्तान का कर्जा 6,000 अरब रुपए था, जो 30,000 अरब तक पहुंच गया। हमें गुज़श्ता 2 हुकूमतों से यही पैसा वापस लेना है। वज़ीर आज़म का खिताब करते हुए मजीद कहना था कि पाकिस्तानी बासलाहियत हैं, लेकिन मेरिट ना होने की वजह से इन्हें पाकिस्तान में मौके नहीं मिलते। हमें मेरिट का सिस्टम बहाल करना है। खानदानों की सियासत और जागीरदाराना निजाम खत्म होगा, तब ही मेरिट आएगा। इनका ये भी कहना था कि पाकिस्तान में मदनियात के अरबों डॉलर के जखीरे मौजूद हैं। हमारे मुल्क में अरबों टन कोयला मौजूद है, जहाँ तो 100 साल तक बिजली की कमी होनी ही नहीं चाहिए। इन्होंने कहा कि बड़ी कंपनियां पाकिस्तान में करप्शन की वजह से नहीं आती, और वो जिन कंपनियों से भी मिले हर कंपनी यही कहती है कि हमसे रिश्वत मांगी जाती है, लेकिन अब कंपनियां पाकिस्तान जरूर आएंगी। इमरान खान का कहना था कि हम पहली बार सरकारी स्कूलों में एक निसाब लाने की कोशिश कर रहे हैं। मुदरिसों की तंजीमों से मुआहदा करके मुदरिसे के बच्चों को असरी अलूम देने का काम जारी है, ताकि वहाँ से भी डॉक्टर और इंजीनियर बने, क्योंकि 25 लाख बच्चे मदरसे में जाते हैं। इमरान खान ने अपोजिशन पर तनकीद करते हुए कहा कि आज पाकिस्तान में करप्शन पर बात होती है तो कहते हैं क्यों निकाला। दरअसल ये नया पाकिस्तान बन रहा है, यह है तब्दीली। कभी पाकिस्तान में ताकतवर का एहसास नहीं हुआ। इनका मजीद कहना था कि सब हुकूमतों के खिलाफ इकट्ठे हो गए हैं और इनका एक ही मकसद है, एनआरओ। इनका कहना था कि इन्हें जो करना है कर लें, धरना देना है तो कंटेनर देता हूँ, जलसे करने हैं तो वो करें, लेकिन लूटा हुआ पैसा वापस देना पड़ेगा। वज़ीर आज़म ने नवाज शरीफ पर तनकीद करते हुए कहा कि मुझे बैरून मुल्क से सिफारिशें कराई गई। एक बादशाह ने भी सिफारिश की, अगर हमने ताकतवर का एहसास कर दिया और बेनामी जायदादें जब्त कर ली और बैरून मुल्क गया पैसा वापस ले आए, तो यही है वो वक्त जब पाकिस्तान बदलेगा। इनका मजीद कहना था कि नवाज शरीफ कहते हैं जेल का खाना अच्छा नहीं है, एयर कंडीशन लगा दो, अब टीवी चाहिए। अगर यही सब कुछ जेल में देना है तो ये सजा तो नहीं हुई। एयर कंडीशन और टीवी जेल से निकालेंगे, जिस पर मरियम बीबी बहुत शोर मचाएंगी। साबिक सदर आसफ जरदारी पर भी तनकीद करते हुए इनका कहना था कि देख रहा हूं कि वो जेल जाते ही अस्पताल पहुंच जाते हैं, आपको भी हम जेल में रखेंगे जहां टीवी और एयर कंडीशनर नहीं होंगे। औरतों के हकूक के मुतल्लिक बात करते हुए इनका कहना था कि अफसोस से कहता हूं कि देहात में आज तक खवातीन को जायदाद में हिस्सा नहीं दिया जाता। एक कानून लेकर आ रहे हैं जिसमें खवातीन को जायदाद में हिस्सा देना पड़ेगा। खवातीन को हकूक देने का तस्वर भी रियासत मदीना ने दिया। रियासत मदीना एक जदीद रियासत थी जो जदीद असूलों पर इस्तवार थी।
انہوں نے امریکہ میں مقیم پاکستانی کمیونٹی سے درخواست کی کہ یہاں موجود لوگ اپنے بچوں کو پاکستان بننے کا مقصد بتائیں کہ اسے ایک اسلامی فلاحی ریاست بننا تھا جو کہ مدینہ کی ریاست تھی، جو کہ قرآن و سنت کے اصولوں پر مبنی تھی۔ انہوں نے ملک میں کھیلوں کے فروغ سے متعلق بات کرتے ہوئے کہا کہ ورلڈ کپ کے بعد پاکستان کرکٹ ٹیم کو ٹھیک کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اگلے ورلڈ کپ میں بہترین ٹیم لے کر آئیں گے اور اسی طرح دیگر کھیلوں پر بھی توجہ دیں گے۔ واضح رہے عمران خان 3 روزہ دورے پر امریکہ میں ہیں، جہاں وہ پیر کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے بھی ملاقات کریں گے۔ دورے کے پہلے دن عمران خان نے تاجروں اور سرمایہ کاروں سے بھی ملاقاتیں کی۔ پاکستانی سفارت خانے میں ہونے والی ملاقاتوں میں وزیر اعظم عمران خان نے امریکی تاجروں اور سرمایہ کاروں کو پاکستان میں اقتصادی اور کاروباری مواقع سے فائدہ اٹھانے کی پیشکش کی۔ شیڈول کے مطابق وزیر اعظم پہلے پاکستانی ہاؤس سے سفارت خانے جائیں گے۔ پاکستانی سفارت خانے میں امریکی صدر سے ملاقات پر اہم اجلاس ہوگا، جس کے بعد وزیر اعظم پاکستانی وقت کے مطابق رات 8:15 بجے وائٹ ہاؤس روانہ ہوں گے اور 8:45 بجے وائٹ ہاؤس پہنچیں گے۔ وزیر اعظم کو خصوصی سیکیورٹی اسکواڈ میں وائٹ ہاؤس لے جایا جائے گا، جہاں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ وائٹ ہاؤس میں ان کا استقبال کریں گے۔ وزیر اعظم وائٹ ہاؤس میں مہمانوں کی کتاب میں تاثرات درج کریں گے اور امریکی صدر سے پاکستانی وفد کا تعارف کرائیں گے۔ امریکی صدر وزیر اعظم عمران خان اور وفد کو وائٹ ہاؤس کا دورہ کرائیں گے اور دونوں رہنماؤں کے مابین تعائف کا تبادلہ بھی ہوگا۔ وزیر اعظم اور امریکی صدر میں ملاقات پاکستانی وقت کے مطابق رات 9 بجے ہوگی۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات 45 منٹ تک جاری رہے گی۔ دونوں رہنما اوول آفس میں تصویر بنوائیں گے اور تعارفی کلمات کا تبادلہ بھی ہوگا۔ ملاقاتوں میں پاک امریکہ تعلقات، دو طرفہ تجارت، دفاعی تعاون اور افغان امن عمل پر بھی بات کی جائے گی۔ وائٹ ہاؤس میں خطے کی سیکیورٹی سے متعلق اہم اجلاس ہوگا اور دونوں ممالک کے مابین وفود کی سطح پر بھی ملاقات ہوگی۔ وزیر اعظم عمران خان کے اعزاز میں وائٹ ہاؤس میں زیرانہ دیا جائے گا۔ ملاقات کے بعد وزیر اعظم عمران خان وائٹ ہاؤس سے پاکستان ہاؤس روانہ ہوں گے۔ پاکستان ہاؤس میں مختصر قیام کے بعد وزیر اعظم پاکستانی سفارت خانے جائیں گے، جہاں پاکستانی سفارت خانے میں مختلف امریکی چینلز کو انٹرویو دیں گے۔ وزیر اعظم امریکہ کے دورے کے دوران امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو اور ایوان نمائندگان سے بھی ملاقات کریں گے، جہاں مختلف امریکی کمپنیوں کے سربراہان سے ملیں گے اور امریکی انسٹی ٹیوٹ آف پیس سے خطاب کریں گے۔ امریکی سینٹ کی خارجہ تعلقات کمیٹی سے ملاقات، کانگریشنل پاکستان کاکس فاؤنڈیشن سے ملاقات اور پاکستان بزنس سمٹ میں شرکت بھی وزیر اعظم عمران خان کی مصروفیت میں شامل ہیں۔ دوسری جانب جہاں پاکستانیوں نے بڑی بےتابی سے وزیر اعظم عمران خان کا خطاب سنا، تو وہیں ڈونلڈ ٹرمپ بھی عین اس وقت ٹی وی پر عمران خان کا خطاب سن رہے تھے۔ ان کی ایک تصاویر بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ عمران خان پاکستان کے وہ واحد لیڈر ہیں کہ وہ جہاں بھی جاتے ہیں اللہ پاک انہیں عزت سے نوازتے ہیں۔ دوسری جانب اگر ہم بات کریں تو پاک امریکہ تعلقات میں تقریباً 1.5 سال کی سرد موری کے بعد اسے ایک مثبت پیش رفت سمجھا جا رہا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اس ملاقات میں فریقین ایک دوسرے سے کیا مطالبات کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ایک اور سوال بھی ہے کہ پاکستان امریکہ سے کیا مانگ سکتا ہے۔ آخر میں دوستو ہماری یہ دعا ہے کہ پاکستان عمران خان کی قیادت میں دن دگنی رات چگنی ترقی کرے، آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ محمد عاشر کو اجازت دیں، آپ سے ملتا ہوں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، ISI کے گمنام ہیروز کو سلام۔